बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 20 मई साल 2026 और मैं आपका मिज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी तबाही इस वक्त टल चुकी है। पाकिस्तान, ईरान, सऊदी अरेबिया की एक बड़ी कोशिश है, वो इस वक्त रंग लाती हुई नजर आ रही है। बिलखसूस जो पाकिस्तान अपनी कोशिशें कर रहा है, फिर सऊदी अरब के साथ जिस तरह से इस वक्त पेश हैं राब्ते, हंगामी सतह पर मुलाकातों का एक सिलसिला जारी सारी है। आर्मी चीफ भी कल मुमकिन तौर पर ईरान के अंदर जा सकते हैं और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब आप जानते हैं कि 3 दिन वहां पर गुजार कर पाकिस्तान के अंदर आए हैं और 24 घंटे भी पाकिस्तान के अंदर नहीं गुजारे कि दोबारा फिर ईरान के अंदर चले गए हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ी तबाही इस वक्त खित्ते के अंदर मच सकती है। अमेरिका की जानब से एक बहुत बड़े हमले की तैयारियां अपने अरूज पर हैं। बेन गुरियोन एयरपोर्ट जो है इसराइल का, वहां पर बड़ी तादाद में जो अमेरिका के मुख्तलिफ जंगी साजो सामान वाले त्यारे हैं, रिफ्यूलिंग टैंकर्स हैं और फाइटर जेट्स हैं, बड़ी तादाद में वहां पर देखे जा चुके हैं और मशरक़ वस्ता के अंदर उनकी तादाद जो है वो मजीद इस वक्त बढ़ाई भी जा रही है। तो पाकिस्तान ने इसमें अहम तरीन इस वक्त किरदार अदा किया है। मुकम्मल रिपोर्ट आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ और इसी के साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, सदर ट्रंप से आज एक सवाल किया गया है नेतन्याहू को लेकर, इजराइल को लेकर, उस पर भी हम बात करेंगे। 2 से 3 और भी आम तरीन चीजें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती जो राय है उसका इजहार जरूर फरमाएं और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। नाज़रीन मोहतरम, आज सदर ट्रंप से एक सवाल किया गया है कि नेतन्याहू जो इजराइल का प्रेसिडेंट है, आप उसके बारे में क्या सोच रखते हैं, क्या राय रखते हैं। जिस पर उसने कहा है, सदर ट्रंप ने कहा है कि नेतन्याहू वही करेगा जो मैं उससे करवाना चाहूंगा। यानी इससे पहले भी इजराइल जो कुछ कर रहा है ट्रंप के बकौल, ट्रंप ये कह रहा है, वैसे दुनिया तो ये कहती है कि अमेरिका वो करता है जो इजराइल चाहता है। चलें फर्ज कर लेते हैं, ऐसे ही हम मानकर चलते हैं, जो ट्रंप कह रहा है कि जो मैं कहूंगा इजराइल वही करेगा, यानी नेतन्याहू वही करेगा। इससे पहले भी फिर जो कुछ हो चुका है वो यकीनी तौर पर अमेरिका और ट्रंप के कहने पर ही हो रहा है और हो चुका है। ये एक ही हैं। मैं शुरू से आप लोगों को बताता हूं, आप लोग भी बखूबी जानते हैं कि जितनी भी तबाही इजराइल ने मचाई है, जहां पर भी लाशों के उसने ढेर लगाए हैं, पूरी दुनिया के अंदर जो उसका किरदार है वो आप लोगों के सामने है। तो जो कुछ उसने किया है वो समझ लें अमेरिका ने किया, और अमेरिका ने जहां पर जो कुछ किया समझ लें वो इजराइल ने किया है। तो एक तरफ ये नोबल इनाम लेने की बात करते हैं, हमने इतनी जंगें रुकवाई हैं, तो जनाबे वाला आपके क्या कहते हैं कि हाथ तले पलने वाला एक नजायज बच्चा इजराइल, उसने जो इतनी ज्यादा तबाही मचाई है उस पर फिर कौन सा नोबल इनाम आपका बनता है। तो ये इस वक्त तमाम तर सूरत हाल है। ये बदमाश किस्म के लोग हैं, आप बखूबी जानते हैं। दूसरी तरफ ईरान ने कहा है, जो ईरान के पासदारान इनकलाब हैं, उन्होंने वाशिंगटन के नाम एक खुला पैगाम जारी किया है कि अगर हम पर दोबारा हमला किया तो ये जंग पूरी दुनिया में फैल जाएगी। उन्होंने खबरदार किया है कि ईरान पर किसी भी नए हमले की सूरत में यह तनाज़ा खित्ते की हदूद से बाहर निकल जाएगा, यानी आलमी जंग की शक्ल इख्तियार कर जाएगा। चूंकि अमेरिका और इजराइल की तरफ से दोबारा हमलों के बादल मुंडला रहे हैं, इसलिए ईरान इस खतरे को टालने की कोशिश कर रहा है। ये एक बड़ा ऐलान, बड़ा खड़ा ईरान ने किया है। अब पूरी दुनिया के अंदर कैसे वो जंग फैला सकते हैं या कैसे छेड़ सकते हैं, कि अब ईरान के पास यकीनी तौर पर इस चीज की हिकमत अमली तो मौजूद होगी अपनी प्रॉक्सीज के थ्रू, जैसे भी है। बल उन्होंने खबरदार कर दिया है, लेकिन ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की जो कोशिश है, जो सऊदी अरेबिया की कोशिश है, ईरान की कोशिश है, वो इस वक्त हमें रंग दिखाती हुई नजर आ रही है और अगले 36 से 48 घंटे इंतहाई अहमियत के हामिल हैं, इंतहा दर्जे के। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त जो रिपोर्ट सामने आ रही है वो रिपोर्ट, वो खबर आप लोगों के साथ मुकम्मल सबसे पहले तो मैं शेयर करना चाहूंगा, मालूमात से भरपूर है। 3 दिन वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ईरान में मुलाकातें करते रहे, जिसके समरात अब नजर आना शुरू हो चुके हैं। इन्हीं मुलाकातों के नतीजे में ईरान ने पाकिस्तान के जरिए जो प्रपोजल अमेरिका भिजवाए, अमेरिका ने कुछ में रजामंदी दिखाई है। ये इस वक्त एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जबकि इस बार ईरान की जानब से भी मुस्बत रवैया अपनाया गया है। तो इसकी वाहिद वजह है पाकिस्तान। कुछ दिन पहले डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि मैं हमला करने ही वाला था, तो मुझे कतर, यूएई और सऊदी अरेबिया ने मना कर दिया है, इसलिए 2 से 3 दिन मैं रुक रहा हूं। अब उसके वो 2 से 3 दिन गुजर चुके हैं। अब सऊदिया का नाम उसने एवं ही ले लिया है, जबकि कतर या यूएई की समझ आती है, क्योंकि वो जान चुके हैं कि जो ही अमेरिका ने हमला किया तो ईरान ने यूएई और कतर पर हमला कर देना है। ये तो कन्फर्म बात है, वो इससे पहले भी बार कह चुके हैं। बिलखसूस जो यूएई है
اس کو تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے لازمن ٹارگٹ کرنا ہے، کیونکہ یہ کھل کر امریکہ کی سپورٹ کر رہا ہے اور کھل کر ایران کے خلاف کھڑا ہے، ایران کے اوپر اٹیک کرنے میں ملوث تھا اور رپورٹیں بھی جاری ہوئیں۔ ابھی چونکہ چیزیں ایسی جو ہوتی ہیں وہ دو تین مہینے بعد جو ہے وہ اس کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے، اس کے بعد پھر جاری ہوتی ہیں۔ تو ابھی چونکہ انویسٹیگیشن مکمل ہوئی ہے ایران کی کچھ چیزوں کے اندر، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بڑی تعداد میں ڈرونز ہیں وہ یو اے سے بھی ایران کے اوپر داغے گئے، اور ہم نے بھی اسی وجہ سے اس ٹائم پر یو اے کے اندر میزائل مارے تھے، کیونکہ کافی لوگ یہ کہتے تھے کہ جنگ تو اسرائیل، امریکہ، ایران کے درمیان ہے، یہ ممالک ایران کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں، تو بدلے میں یہ عرب ممالک کے اندر کیوں ڈرون مار رہے ہیں؟ تو اب وہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے اوپر ڈرون بھی مارے جا رہے تھے، اور پھر دوسری طرف امریکہ کی جانب سے وہاں پر فوجی اڈے ان کے موجود ہیں، انہوں نے اپنی حدود دے کے رکھی ہوئی ہے، تو آج ہی وہ ان کو چھوڑ دیں، امریکہ سے جو ہے وہ مکمل بائیکاٹ کر دیں، تو ہم ان کے اوپر کسی قسم کا کوئی اٹیک نہیں کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم اب لوگوں کو بتاتا چلوں کہ امریکہ نے حملہ کیا تو ایران نے یو اے اور قطر پر حملہ کر دینا ہے، یہ اب واضح جانتے ہیں وہ، اور ان دو ممالک کو یہ بھی معلوم ہے کہ ہمارے دفاعی سسٹم یا امریکہ ان حملوں کو روک نہیں پائے گا۔ پہلے بھی ڈرون جتنے آئے ہیں انہوں نے تباہی پھیری ہے، جبکہ سعودی پر حملہ کرنے سے پہلے ایران 100 بار سوچے گا، کیونکہ سعودیہ میں اب مختلف مقامات پر پاک فوج، میزائل سسٹم اور طیارے کھڑے ہیں بڑی تعداد میں۔ اب جو ہماری سیکیورٹی فورسز ہیں وہاں پر تعینات ہو چکی ہیں، اور اب جو ہے وہ کبھی بھی ایران جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی ڈرون اٹیک سعودی عرب کے اندر نہیں کرے گا، اور کرے گا بھی تو جس طرح سے پہلے امریکی فوجی اڈوں کو نشانہ بنایا جا رہا تھا، ممکنہ طور پر ان فوجی اڈوں کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے، لیکن چونکہ سعودی عرب نے خود امریکہ کے ساتھ دو ہاتھ کیے ہیں، خود ان کو کہا ہے کہ ہم آپ کو اجازت نہیں دیتے اپنی جو ہے وہ جو اپنا فضائی حدود ہے وہ آپ کو استعمال کرنے کی اجازت دیتے، اپنی زمینی حدود آپ کو استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیتے، تو اس وجہ سے پھر جو سعودی عرب کے وزیر خارجہ ہیں، پھر سید عباس عراقچی ہیں ایران کے وزیر خارجہ، ان کے آپس میں کافی لمبی چوڑی گفتگو بھی ہوتی رہی ہے، بڑے عام ترین رابطے بھی ہوتے رہے ہیں، تو ان کے آپس میں حالات جو ہیں وہ نارمل سٹیج پر پہنچے ہوئے ہیں، اور پاکستان چونکہ اب مسلسل ان کے ساتھ رابطے میں ہے، آتا جاتا ہے، اور ہمارا سعودی عرب کے ساتھ میوچل ڈیفینس پیکٹ کیا، تو یہ ان کی آپس میں کوئی بڑی جنگ نہیں چھڑنے والی۔ اگر صورتحال بھڑکتی ہے دوبارہ تو پھر یہ زیادہ اٹیک یو اے کے اوپر ہی ہوں گے، یہ بات آپ لکھ لیں۔ دوسری طرف ناظرین محترم سوشل میڈیا پر اسے سپورٹ کرنے والی پاکستانی قوم اس کے خلاف کھڑی ہو جائے گی، بڑی تعداد میں لوگ ہم سپورٹ کر رہے ہیں، صاف ظاہر ہے پھر وہ اینگل چینج ہو جائے گا، اس لیے سعودیہ، قطر یا یو اے کی طرح زیادہ پریشان نہیں ہے۔ وقت گزرتا جا رہا ہے اور پوری دنیا اس جنگ کے اثرات بھگت رہی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور ایرانی قیادت دونوں کو اپنی عوام کے پاس جانے کے لیے فیس سیونگ چاہیے، اور اب یہ بات دونوں سائڈ سمجھ بھی رہی ہے، اور اس لیے آج وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سے انتہائیہ ملاقات کے بعد آج دوبارہ تہران چلے گئے ہیں، اور دوبارہ جو فیلڈ مارشل ہیں وہ بھی ایران کے اندر آپ کو کل نظر آ سکتے ہیں، ممکنہ طور پر ایسی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ اب ایک ہی ہفتے میں دوبارہ ایران جانا بلا وجہ نہیں ہے، اس کے مطلب صاف صاف ہے کہ دونوں سائڈ اپنے اپنے مطالبات سے کچھ پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ اگر امن معاہدہ ہو گیا تو اس سب سے زیادہ کاوش ہے وہ پاکستان ہی کی ہوگی۔ اب ممکنہ طور پر ایسا نہیں ہے کہ یہ بالکل ہی اپنے مطالبات سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، بنیادی جو مطالبہ ہے ان کا وہ تو ایک ہی ہے۔ امریکہ کہتا ہے کہ یورینیم مقصدہ ہمارے حوالے کر دیں، اس پروگرام ختم کر دیں، لیکن ایران کہتا ہے کہ ہم اس چیز سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ اب اگر ٹرمپ کہتا ہے ٹھیک ہے آپ یورینیم کی افسودگی جاری و ساری رکھیں، تو یہ ٹرمپ کی بھی ایک اس کے لیے بھی شکست ہوگی، شکست اس کو خیر پڑ چکی ہے، مزید اس کے لیے لوگوں کے سامنے وہ نہیں جا پائے گا، فیس سیونگ اس کو چاہیے۔ اور اگر ایران ایسا کر دیتا ہے، ان کے حوالے کر دیتا ہے، تو پھر ایران کے لوگ بھی سڑکوں پر نکل آئیں گے ان کی گورنمنٹ کے خلاف کہ ہم نے اپنے لیڈر کو شہید کروا دیا، اتنے لوگ مروا دیا آپ لوگوں کے پیچھے، اور آپ نے تمام چیزیں ان کے حوالے کر دی ہیں۔ تو اس وجہ سے دونوں جو ممالک ہیں اب ان کو کوئی درمیانی راستہ جو ہے وہ نکالنا ممکنہ طور پر پڑ سکتا ہے، کیونکہ پاکستان ایک بڑی عام ترین اس میں کوشش کر رہا ہے۔ آپ اس پر کیا کہیں گے مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر